शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का सफ़र आखिरत। शहीद रहबर मुअज़्ज़म की नमाज जनाजा तेहरान में अदा कर दी गई। सुप्रीम लीडर की साहबजादी, बहू, दामाद और कमसिन नवासी की नमाज जनाजा भी अदा कर दी गई। रिकत आमेज़ मनाजिर, फ़ज़ा सोगवार, हर आंख अश्कबार। इमाम खुमैनी मुसल्ला सेंटर के बाहर लाखों अफराद ने शिरकत की। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया समेत 100 ममालिक के वफूद की शिरकत। शहीद सुप्रीम लीडर को खराज अकीदत तेहरान में मरकज़ी जुलूस आज निकाला जाएगा। 8 जुलाई को नजफ़ और करबला ताज़ियती तक़रीबात होंगी। 9 जुलाई को मशहद में सुपुर्द खाक कर दिया जाएगा। गिलगित बल्तिस्तान के नौ मुंतखब वज़ीर आला अमजद एडवोकेट आज ओहदे का हल्फ उठाएंगे। स्पीकर, डिप्टी स्पीकर के इंतखाब का मरहला मुकम्मल। बिलावल भुट्टो जरदारी मरकज़ी क़यादत के हमरा गिलगित पहुँच गए, तकरीब में शिरकत करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज़ ज़बरदस्त तेज़ी। 100 इंडेक्स में 1000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। जिस वक्त ये आके रुके हैं तो उस बंदे ने, वो जो मर्डरर था, जो साद अब्बासी है, तो उसने अपने पिस्टल के साथ, जो उसके पास वेपन मौजूद था, उस पिस्टल के साथ उसने फायर किया, जो कि फायर वो ग्रुप कैप्टन साहब को लगा और जिससे उनकी शहादत मौके पर हुई। फायर मारने के बाद वो वहाँ से रवाना हुआ, वहाँ से भाग गया। ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक की शहादत का मामला, फायरिंग करने वाले सफ़ाक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। आईजी इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में तस्दीक कर दी। कहा कि मुलजिम पर शैतानियत सवार थी, वो लड़की को ज़बरदस्ती लेकर जाना चाहता था। शहीद आसिम तारिक की मुदाखलत पर मुलजिम ने उन पर गोली चला दी। मुलजिम मोहम्मद साद अब्बासी की उम्र 21 साल है। गोली ग्रुप कैप्टन को लगी, जिससे उनकी मौके पर शहादत हुई। ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक ने वही किया जो एक जिम्मेदार शहरी करता है। शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई का सफ़र आखिरत। शहीद रहबर मुअज़्ज़म की नमाज जनाजा तेहरान में अदा। सुप्रीम लीडर की साहबजादी, बहू, दामाद और कमसिन नवासी की नमाज जनाजा भी अदा कर दी गई। रिक्कत आमेज़ मनाजिर, फ़ज़ा सोगवार, हर आंख अश्कबार। आयतुल्लाह जाफ़र सुबहानी ने नमाज जनाजा पढ़ाई। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान, स्पीकर बाकर कालिबाफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची समेत दीगर क़यादत की शिरकत। इमाम खुमैनी मुसल्ला सेंटर के बाहर लाखों अफराद की शिरकत। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया समेत 100 ममालिक के वफूद की शिरकत। शहीद सुप्रीम लीडर को खिराज अकीदत। जनाजे का जुलूस तेहरान से क़ुम जाएगा। तदफीन से पहले आयतुल्लाह अली खामनाई की मैयत को इराक़ के शहर नजफ़ और करबला भी ले जाया जाएगा। अली खामनाई को मशहद में सुपुर्द खाक किया जाएगा। शहीद रहबर मुअज़्ज़म के खून का बदला ज़रूर लेंगे। मुशीर ईरानी सुप्रीम लीडर मोहसिन रज़ाई का ऐलान। कहा कि ईरान नाकाबिल शिकस्त है, कौम को अंदरूनी मामलात पर होशियार रहना होगा। ईरानी आर्मी चीफ का भी अली खामनाई की शहादत ना भूलने का पैगाम। सरबराह कुद्स फोर्स इस्माइल क़ानी शहीद रहनुमा की खिराज अक़ीदत। कहा कि रहबर मुअज़्ज़म ने पूरी ज़िंदगी आवाम के लिए जद्दोजहद की। आयतुल्लाह अली खामनाई के जनाजे में शरीक आवाम के लिए ने भी इंतकाम इंतकाम के नारे लगाए। पाकिस्तान में ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम का आयतुल्लाह अली खामनाई की ताज़ियती तक़रीब में शिरकत पर पाकिस्तान से इज़हार तशक्कुर। एक्स पर जारी बयान में ईरानी सफ़ीर का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और दीगर आला क़यादत का ख़ुसूसी शुक्रिया। कहा कि पाकिस्तान का वफ़द तक़रीब में शरीक सबसे बड़ा और आला सतह का वफ़द था। ये दोनों बरादर ममालिक के देरीना तारीख़ी रवाबित, बाहमी एहतराम और लाजवाल दोस्ती का मुँह बोलता सबूत है। खामनाई के जनाजे में ईरानियों को रोता देखकर हैरत हुई। समझता था कि लोग उनसे नफरत करते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं अमरीका एक ही हमले में सब खत्म कर सकता था। हमले इसलिए नहीं किया कि पहले मुज़ाकरात के लिए कोई ना बचता।
جوہری مذاکرات کا راستہ کھلا رکھنے کے لیے ایرانی سپریم لیڈر کے جنازے پر کارروائی سے گریز کیا۔ ایران سے جوہری مذاکرات ایک ہفتے کے لیے مؤخر کرنے پر اتفاق ہوا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھارتی پروپیگنڈے کو مسترد کر دیا۔ ایکس پر لکھا کہ میرے خلاف ذاتی حملوں سے مودی سرکار کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ مودی اندرون اور بیرون ملک گرتی ساکھ کے باعث شدید دباؤ کا شکار ہے۔ مودی مصنوعی اعزازات کے ذریعے خود کو عالمی مدبر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے برطانوی جریدے گارڈین کا حوالہ دیتے ہوئے کہا، مودی کی ساکھ اب ایک عالمی شعبدہ بازی کے طور پر ابھر رہی ہے۔ عاصم منیر کی قیادت میں انہوں نے ہندوستان کو وہ عبرتناک شکست دی کہ مودی جو ہے وہ اس وقت سے منہ چھپائے پھرتا۔ ڈونلڈ ٹرمپ امریکی صدر، جس کے متعلق ہمارے یہاں پہ ایک پارٹی کے لوگ جو ہے وہ یہ کہتے تھے کہ ٹرمپ جیت گیا ہے، وہ ہمارا کام جو ہے وہ کر دے گا۔ ہماری افواج نے بھارت کو تاریخی شکست دی، مودی شرمندگی سے منہ چھپائے پھرتا ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا فیصل آباد میں جلسے سے خطاب، کہا کہ ایک پارٹی کا خیال تھا کہ ٹرمپ آ گیا تو سب کچھ ان کے حوالے ہو جائے گا۔ خیال تھا کہ ٹرمپ اتنا مجبور کر دے گا کہ حکومت اس جماعت کے حوالے کر دی جائے گی۔ اس جماعت نے خدمت کی سیاست نہیں کی، صرف بدتمیزی کے کلچر کو فروغ دیا۔ مجھ پر منشیات فروشی کا جھوٹا الزام لگایا گیا، قیادت کے خلاف بے بنیاد کیسز بنائے۔ استحکام پاکستان پارٹی نے آزاد جموں و کشمیر کے عام انتخابات کے لیے اپنے 38 امیدواروں کی حتمی فہرست جاری کر دی۔ پارٹی صدر سردار تنویر الیاس نیلم سمیت 3 مختلف حلقوں سے الیکشن لڑیں گے، جبکہ سیکرٹری جنرل انصر عبدالی LA 13 کوٹلی سے میدان میں اتریں گے۔ کوثر تقدیس گیلانی، راجہ فہیم فاروق اور دیگر امیدوار بھی مختلف حلقوں سے پارٹی ٹکٹ پر الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ Plan is a very important question. میرا سب سے بڑا فوکس ہے. At the moment we have more than 10-12 plans جس سے ہم یوتھ کی انٹیگریشن کر رہے ہیں اور یوتھ کو جو ہے وہ ایک اچھا مستقبل جو ہے وہ پاکستان کی طرف اس کو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ BYC، مارنگ اور یہ لوگ انہوں نے جس طریقے سے جلسے کیے، گھر گھر گئے، بات مسنگ پرسن کی اور مسنگ پرسن چھوڑ کے وہ بات نوجوانوں کو بندوق اٹھانے کی کرتے رہے اور ہر جگہ سے جا کر ریکروٹمنٹ کرتے رہے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی نے عوامی حقوق کی آڑ میں عوام کو تشدد پر اکسانے کی مذموم کوشش کی۔ مسلح افواج کی موجودگی میں پرتشدد عناصر ریاستی رٹ کمزور نہیں کر سکتے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی اوپن ایکس اسپیس میں ناقدین، NGOs اور سب نیشنلسٹ کے ساتھ گفتگو۔ احساس سے محرومی اور لاپتہ افراد سے متعلق گمراہ کن پروپیگنڈے کو بے نقاب کر دیا۔ کہا کہ صوبے میں 4 ارب روپے کی لاگت سے منصوبے جاری ہیں۔ تعلیمی اور صحت کے مراکز میں تیز رفتار انٹرنیٹ کی فراہمی سمیت متعدد ترقیاتی منصوبوں پر کام ہو رہا ہے۔ نوجوانوں کے لیے روزگار اور اسکالرشپ کے وسیع مواقع فراہم ہیں۔ ضلع میرپور اور لیپا ویلی میں کالعدم ایکشن کمیٹی کے خلاف سول سوسائٹی کی احتجاجی ریلیاں۔ شرکاء نے شرپسند عناصر کے خلاف شدید غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے ان کی سرگرمیوں کو مسترد کر دیا۔ ریلیوں میں پاکستان اور پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے گئے اور شہریوں نے مسائل کے حل کے لیے صرف آئینی اور قانونی راستے اپنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ کس نے مارا؟ ڈنڈا کوئی جھگڑا تھا کیا تھا؟ جھولے والوں ہو نا، جھولے والے ڈنڈا مارو۔ جھولے والا کوئی ڈنڈا مارا ہے؟ ہاں، جھولے والا ڈنڈا مارا۔ تو کس نے مارا؟ کوئی دشمنی تھی کیا تھا؟ کوئی لڑائی ہوئی تھی؟ دشمن تو کاب کون بھی، بچی دشمنی کا بھی، دشمنی کاب کون بھی۔ آپ بتائیں کیا کون تھا جو آپ نام بتا رہے تھے؟ جھولے والا ہے، محسن نام ہے۔ صحیح ہے، ہم نے 15 کو بھی فون کیا مگر پولیس آئی، بندے تھے موجود تھے مگر گرفتار نہیں ہوئے بندے۔ کراچی میں ڈنڈوں کے وار سے 11 سالہ بچی جاں بحق۔ واقعہ ملیر کوٹ بابا ولایت شاہ مزار کے قریب پیش آیا۔ علاقہ وکیلوں کے مطابق لڑائی جھگڑے میں بچی کو ڈنڈے لگے۔ پولیس کے مطابق بچی جھولے سے گری ہے۔ اسپتال سے تصدیق ہوگی کہ بچی ڈنڈے لگنے سے جاں بحق ہوئی یا سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔